चेस्ट में प्रॉब्लम आ सकता है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी के, फिर बेड रेस्ट बहुत करना है। दोस्तों के साथ आपने बाहर नहीं निकलना, केतु बैठा है वो आपको तंग करेगा, टेंशन एंजाइटी फील करनी पड़ेगी, प्रेशर आ सकता है और आपके स्टेटस में भी इजाफा हो जाएगा और यहाँ बाहर मुल्क में जाने का भी आपको क्रेज होगा। पहला दिन तो आपको टेंशन एंजाइटी में रखेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने यूट्यूब चैनल पे खुशामदीद कहता हूँ। शुक्र है हमज़ा आ गया और हमज़ा का आना और मेरे सुकून थोड़ा सा आ गया, क्योंकि मेरे पे बोझ बहुत बढ़ गया था काम का। अब तो सिर्फ रिकॉर्डिंग करके उसके हवाले कर देना ताकि वो जाने, वो उसका काम जाने। और 10 नवंबर को अज़ान की सालगिरह थी, तो बड़े हमज़ा ने उस दिन छुट्टी कैंसिल करके वो स्पेशल आया और उसकी मूवी बनाई। उसके थोड़े से ग्लिम्पसेस मैं अभी थोड़े से आपके साथ शेयर करूँगा उसकी सालगिरह के। तो मैंने वैसे एक छोटा सा वीलॉग किया था, आपकी तरफ से उसको हैप्पी बर्थडे कह दिया था, क्योंकि बेसिकली आप सब उसके बड़े फ़ैन हैं। एनीहो, ये हफ़्ता कैसा रहेगा 21 से 27 के दरमियान, और मेजर चेंज है, सन की चेंज है। 22 को सन ने आपके 8वें घर से निकल के, सन ने स्कॉर्पियो से निकल के आपके सजिटेरियस में आए ना। तो ये 4-4 का सेगमेंट होगा। स्टार्ट करते हैं हम। लियो, क्या हाल आपका? बड़े अरसे बाद आपसे मुखातब हूँ। हमज़ा आ गया हुआ है, लिहाजा आपने मेरे मुंह पे देखा होगा, बड़ी ग्लो है खुशी से भी। बड़े एक और चीज़ बताऊँ, मेरे एक क्लाइंट थे, उनका नाम है जिले। तो शी केम और कहने लगे, अजमल भाई आपका चेहरे पे इतना कुछ चढ़ा हुआ है, तो आप मेरे पास आएँ। तो वो हाइड्रोल फेशियल और उसके बाद बड़ी मशीनें थी, बड़ा कुछ था। एंड उसने शी डिड हार्ड वर्क ऑन मी 1.5। तो मेरे ना क्या कहते हैं, ये अंदर से नाक से पता नहीं क्या कुछ निकाल के मेरे चेहरे की ना एक उसने अप लिफ्ट। जब मैं घर आया तो सबकी आंखें चुंधा रही थी, तो क्या हो गया आपको, आपने क्या करके हैं चेहरे पे। तो मैं बड़ा एंजॉय किया। तो वाकई ये हाइड्रा फेशियल जो होता है ना, लेकिन एक चीज़ है कि मार्केट में हाइड्रा फेशियल के जेली लोग बैठे हैं। तो ये अमेरिका से पढ़ के आई हुई हैं, अमेरिका से करके आई हैं। और ये अगर आपने पूछना हो तो वो ज़रूर आपने, वो लोग जो अपने चेहरे की ब्यूटी को बहुत ही करता, तो उन्होंने यकीन करें कि इतना यहाँ से स्किन से चीज़ें निकालनी, मैं परेशान हो गया कि मैं नाक में अगर मेरा देखे तो काफ़ी अंदर से वो काले काले क्या निकलते हैं, वो निकले। तो ज़रूर एक दफ़ा ख़ास और ख़वातीन को ज़रूर विज़िट करना चाहिए इफ़ यू वांट टू मेंटेन, बट शी इज़ अ जेन्युइन स्किन स्पेशलिस्ट। एनीहो, इसका टेलीफोन नंबर नीचे होगा, तो आपने अगर जाना हो तो अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा। एनीहो, क्योंकि लियो को ये शौक़ बहुत होता है, लियो इस मामले में बड़े, तो इसलिए मैंने सिर्फ लियो के सेगमेंट में ये बात की है। आपका स्टार्ट होगा चौथे घर से। चौथा घर में वहाँ पे सन भी है, केतु भी है और मून भी है, और चौथा घर का लॉर्ड 11वें घर में बैठा है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा मुतात होके खेलना होगा, बहुत सोच। अब यहाँ पे जज्बाती होके कोई ना कोई फ़ैसला नहीं करना। मिसाल के तौर पे घर पे बैठे हैं और आपके बहन भाई आपको बड़ा मस्का लगा रहे हैं, आपको सारे कहें ओ भाईजान क्या बात है, ये है वो, और आप उस वक्त चेक बुक पकड़ेंगे और बाद में चेक करके ये तुम्हारे पैसे, ये मैं तुम्हारे नाम करता हूँ, ये करता हूँ। उस वक्त तो फूक में आके जज्बाती होके आप तो अपना सारा कुछ लुटाने में कामयाब हो जाएंगे और बाद में फिर पछताएंगे और फिर ये कहेंगे कि ये मैंने चलो खैर अल्लाह ताला की हिकमत थी, मैंने कर दिया, वो कर दिया। लेकिन दिल में एक ना वो ज़रूर रहेगी खटास से, यार मैंने क्या किया, अपना सब कुछ उनको अपने फरते जज्बात में बह कर अपना सारा कुछ उनको दे दिया। तो लिहाजा इतना, और दूसरा बहन भाइयों के साथ इन 3 दिनों में मुकदमेबाजी में मत घुसिएगा, वो मुकदमा आपके ख़िलाफ़ जा सकता है। तो कोई फ़ैसला नहीं करना, बिल्कुल कार्डनेस नहीं दिखानी। इस 2-3 दिन को खामोशी से गुजारिएगा, ये ना हो कि आप अपना सब कुछ लुटा दें। यहाँ पे मून, सन और यहाँ पे अब थोड़ा सा आप बड़े होंगे, जज्बाती होंगे, छोटी छोटी बातें महसूस करेंगे, टेंशन रहेंगे। वालिदैन के साथ आपकी थोड़ी सी बदमज़गी हो सकती है, तो आपने बहुत ही
पोलाइट रहना है, कोई ऐसी बात नहीं करनी, दिल आज़ारी ना हो जाए। यहाँ पे पेरेंट्स बीमार भी हो सकते हैं, आपने उनको पूरी तवज्जो देनी, ख़ास तौर पे वालदा का घर है तो वालदा का बहुत आपने ख्याल करना है। कोई क्रॉस टॉक नहीं करनी, कोई ऐसा काम नहीं करना जिससे आपका वो उनका दिल शिकनी हो सके और आप भी बाद में डिप्रेस हो सकते हैं। मूड स्विंग आपके प्लस माइनस रहेंगे। जनरल हैप्पीनेस का है तो मूड स्विंग अप्स एंड डाउन, जैसे मैंने पहले कहा। और फेम में जो है ना वो आपको केयरफुल होना पड़ेगा, क्योंकि केतु सन के साथ मून के साथ आता है तो फिर थोड़ा सा बंदे को नेगेटिव कामों की तरफ घुसाता है, भाग दौड़ कराता है, इंतकामी कार्रवाई कराता है। तो इसमें आपने थोड़ा सा अपने आप को कंट्रोल रखना होगा। जिस्मानी मशक्क़त होगी, कोई ना कोई आप औजारों से नहीं खेलना, कोई ऐसा काम नहीं करना जिससे आप अपने आप को तंग कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे आप बाज़ दफ़ा बहुत तेज़ होंगे, ख़ास तौर पे वो लोग जो बिज़नेस वाले लोग हैं, ज़मीन से निकलती हुई चीज़ों का बिज़नेस करते हैं, सब्जियों का बिज़नेस करते हैं, जो भी जिसका भी, तो उसमें 2 नंबर तरीके से भी पैसे कमाने की कोशिश करेंगे, अपने आप को अपलिफ्ट करेंगे, बताएंगे कुछ, करेंगे कुछ। जानवरों का बिज़नेस करेंगे, लंगड़े या बीमार जानवर भी बेचने में कामयाब हो जाएंगे। तो इस किस्म की आपके रहेगी। अच्छा, आपका कोई ना कोई पेट बीमार हो सकता है, कैटल बीमार हो सकता है, तो उसकी भी करते हैं। चेस्ट में आपको आजकल सर्दी आ रही है तो हम लोग बिल्कुल ही तवज्जो नहीं देते, तो चेस्ट में प्रॉब्लम आ सकता है। ख़ास तौर पे वो जो मोटरसाइकिल पे बैठते हैं तो अपनी चेस्ट को ज़रूर लपेटिएगा, क्योंकि ये ठंड से आपके वो चेस्ट में आपके लंग्स अफेक्ट हो सकते हैं। कोई फॉल्स एलिगेशन आप लगाएंगे भी और आप पे लग भी सकती हैं। पीस ऑफ माइंड आपका वेवरी होगा, कभी अप्स कभी डाउन्स कभी कुछ, लेकिन आप इतने तीखे होंगे, इतने तेज़ होंगे कि दूसरों के जज्बात को रोनते हुए आप सेल्फिश होकर अपना काम निकाल लेंगे। और फिर उसके बाद में सोच के ये यार मैंने वहाँ पे ज़्यादती कर दी, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था ये, लेकिन ये फिर वो कहते हैं ना बाद में एक गिल्ट फील करना, तो वो गिल्ट भी फील करेंगे। वेदर आपका बहुत ही सड़ा किस्म का होगा उस दिन, अजीबोगरीब होगा, ना ठंड ना सर्दी ना गर्मी, तो इसलिए अपने सेहत का अपने बहुत ख्याल रखना। सर दर्द हो सकता है, आंखों में दर्द हो सकता है, चेस्ट का लंग्स अफेक्ट हो सकते हैं, तो इसलिए बेहतर है आप अपनी दवाइयाँ, अपनी चीज़ें और अपने मुताब जो है ना वो आप बहुत ज़्यादा केयरफुल रहने के ज़्यादा रहेगा। कोई गुमी हुई चीज़ मिल जाएगी और इस किस्म के आप का मसला होगा। आगे चलते हैं 24 और 25 को। मून, मरकरी, सन, वीनस, सन, ये 4 सितारे आपके 5वें घर में, और इतना पॉजिटिव बैठे हैं कि यू कांट इमेजिन। जब आपका यहाँ पे 5वें यानी कह ले 6ठे का लॉर्ड 7वें में बैठा है, सॉरी 5वें घर में, 5वें का लॉर्ड 8वें घर में बैठा है। तो पहले तो ये देख लेते हैं कि हमने थोड़ा सा, क्योंकि 8वें का घर लिंक हो गया, थोड़ा सा केयरफुल होना पड़ेगा हमें। तो जब 5वें का लॉर्ड 8वें घर में बैठता है ना, तो ख़ास तौर पे अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो एक्स्ट्रा ऑर्डनरी के फिर बेड रेस्ट बहुत करना है, बहुत ज़रूरी है बेस्ट, ख़ासतौर अगर आपका पहला बच्चा है। तो अच्छा, फिर अगर मेल हैं आप तो यारों दोस्तों से दूर रहना है। इन 2 दिनों में अपनी यारी दोस्ती का परहेज़ करना है, क्योंकि दोस्त आपको तंग कर सकते हैं, आपसे 2 नंबरी कर सकते हैं, आपको प्रॉब्लम में ला सकते हैं, आपसे मतलब निकाल के आपको डिच कर सकते हैं, आपको गायब कर सकते हैं, आपको धक्का पानी में दे सकते हैं, आप कह लें कि शरारत कर सकते हैं। लिहाजा आपने इन 2 दिनों में ना तो स्विमिंग पूल पे जाना, किसी नहर पे नहीं जाना, समंदर पे नहीं जाना, किसी ऐसी जगह पे नहीं जाना जहाँ पे ड्रोनिंग हो सके, डूबने के चांसेस। और दोस्त आपको आपके ख़िलाफ़ होंगे, दोस्तों के साथ कोई प्रोग्राम नहीं रखना, बराए मेहरबानी उनसे दूर रहिएगा, क्योंकि 5वें का लॉर्ड 8वें में है। अब हम देखते हैं कि 5वां का पॉजिटिव चीज़, ये तो सिर्फ एक मैंने प्रिकॉशंस बताई हैं। 5वां आपका यहाँ पे सडन गेन का, जिसे कह लेना, यहाँ पे एकदम आपको फ़ायदा पहुँचता हुआ नज़र आए। बच्चों के रिज़ल्ट बहुत अच्छे होंगे, बच्चों की आपको तरफ से अच्छी खबरें मिलेंगी। अगर आप हायर एजुकेशन में तो आपको बहुत ही
बहुत ही कामयाबियाँ मिलते हैं, समेटते हुए नज़र आते हैं। आप प्रेजेंटेशन अगर कोई दे रहे हैं तो बड़ी कामयाब होगी, आपका थीसिस क्लियर हो जाएगा, आपका थीसिस पब्लिश हो जाएगा, आपका पेपर पब्लिश हो जाएगा। आप यहाँ पे फिर उसके बाद बड़ा हुल्ला गुल्ला, बड़ा नाच गाना, इस पे भी आपको बहुत फ़ायदा होगा। विजडम और स्पेकुलेशन आपकी बहुत अच्छी होगी। सडन वेल्थ मिलती नज़र आएगी, कोई ना कोई आपको फिनेंशियल एडवांटेज कोई ना कोई मिल जाएगा। और आपकी प्रेस्टीज में और गवर्नमेंट की तरफ से भी आपको कोई ना कोई फ़ायदा होगा। ये इन 2 दिनों में आप एंटरटेनमेंट और अम्यूज़मेंट की वाली जगहों में ज़्यादा पाए जाएंगे। रोमांस फ्लर्टनेस में भी पाए जा सकते हैं। गेम्स में हिस्सा लेंगे, डांसेस में, म्यूज़िक में हिस्सा लेते हुए नज़र आ रहे हैं। गैम्बलिंग, सिट्टा, जुआ, इस सब में आपको यहाँ पे बहुत एडवांटेजेस होती है। यहाँ पे मुझे तो जो नज़र आ रहा है, बच्चों के साथ आप बहुत ज़्यादा हुल्ला गुल्ला करते हो और बच्चों की एजुकेशन पे काम करते हो। दिमाग आपका बहुत तेज़ होगा, बहुत ही मेमोरी होगी। बच्चों के साथ पुराने वाक़े सुनाते नज़र आते हैं, बच्चों को जवाब देते बड़ा अच्छा, आप उनके साथ सवाल जवाब करते नज़र आ रहे हैं। वार्म हार्टेड होंगे, प्यारो मोहब्बत से चलेंगे। दोस्तों के साथ आपने बाहर नहीं निकलना, बाकी उनके साथ घर आए तो उनके साथ आप बहुत ही अच्छा उनके साथ रिस्पॉन्स होगा आपका। अफेक्शनेट होंगे और चेयरफुल, यानी कि चेहरे पे स्माइली रहेगी। ये 2 दिन लियो, सही लियोपन आपके ऊपर छाया होगा। बस दोस्तों से दूर रहना होगा। आगे चलते हैं छठे घर में 26-27। तो यहाँ पे आप वीकेंड पे भी कोई काम करते हुए नज़र आते हैं। अगर आप सर्विस करते हैं तो आपकी ज़िंदगी में, आपके ऑफिस में कोई अपोजिट सेक्स काम कर रहा होगा या कर रही होगी, तो चलो यार आज ना गप्पा मिलाने नाले काम भी लगाते। तो इस किस्म का काम आप ऑफिस में किसी फीमेल के साथ, क्योंकि छठे का लॉर्ड 7वें के साथ है, तो वर्क प्लेस पे कोई अपोजिट सेक्स आपके साथ काम करेगी और आप उसके साथ काफ़ी गपशप भी लगाएंगे। या वो ख़वातीन जो दफ्तर में काम करती हैं तो वो अपना शरीके याद वहाँ से सिलेक्ट कर लेंगी। तो यहाँ पे आप पॉजिटिव है, बड़ा संजीदा होंगे सर्विस मैटर में, और आप कोई ना कोई अपने रुके हुए काम निकाल लेंगे, पेंडिंग डाक सारी क्लियर कर देंगे। कोई जो बिज़नेस में लॉस है उसको सीधा करने में कामयाब हो जाएंगे। आप कोई डेबिट्स, कर्ज़ा उतर जाएगा, कोई कर्ज़ा मिल जाएगा, कोई बीमार है वो ठीक हो जाएगा, कोई ऑब्स्टेकल्स है वो दूर हो जाएगा। कोई ना कोई आपको यहाँ पे एडवांटेजेस, और ये हफ्ता इतवार आप काम करते हुए भी नज़र आते हैं। बस अपने ऊपर ज़्यादा प्रेशर ना डालिएगा कि आपको थोड़ा सा थकावट हो जाए या कोई आप परेशान हो जाए, तो ये चीज़ों से परहेज़ कीजिएगा। लियो, ये हफ्ता आपके लिए बहुत अच्छा है और अपना ख्याल कीजिएगा। बड़े अरसे बाद मैं आपके साथ गप लगा रहा हूँ। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। जी फिर ये हफ़्ता आपका 27 तारीख से लेके और 21 लेके 27 के दरमियान क्या होना चाह रहा है। नवंबर का महीना है, तीसरे घर से शुरू हो रहा है। तीसरे घर में सन, केतु, मून, केतु, ये आपका कम्बिनेशन बना। 3 सितारे इस वक्त बैठे हैं। बट पहले देखते हैं कि तीसरे का लॉर्ड 10वें घर में गया हुआ तो वो क्या रिजल्ट देगा। तो वहाँ पे तीसरे का लॉर्ड मार्स है, मार्स आपके 10वें घर में है। तो यहाँ पे आप बहुत मेहनत करेंगे, बहुत ज़्यादा ज़ोर लगाएंगे और अपना हिम्मत और मेहनत से ना सिर्फ कोई ना कोई आप गोल अचीव कर लेंगे बल्कि कुछ स्टेटस भी आप विन कर सकते हैं, और जिसमें दूसरों की नज़र में आपकी इज़्ज़त में इजाफ़ा होगा। मशहूरी भी हो सकती है, कोई फेम भी मिल सकती है। आप अपनी ज़ुबान और ज़हानत के इस्तेमाल से बड़ी इल्मी व माशी कामयाबियाँ हासिल कर लेंगे। आपके अंदर जो टैलेंट है ना, उसका इस्तेमाल आपको बहुत कुछ दे देगा। और यहाँ पे माल, दौलत, ओहदा, रुतबा, मर्तबा के साथ साथ माशरती तरक्की भी मिलने के चांसेस हैं। तो ये हफ़्ता आपके लिए विरगो बहुत ही फ़ायदेमंद है और इल्म के बल बोते आप अपने काम को निकाल लेंगे। और यहाँ पे आप छोटे बहन भाइयों को भी उन कारोबार में या बिज़नेस में या जो भी है उनकी मदद लेते हुए नज़र आते हैं। तो ये आपका तीसरा घर, यहाँ पे थोड़ा सा ख्याल कीजिएगा, केतु साथ बैठा है इसलिए थोड़ा सा आप ना फेजेस में गुजरेंगे। मूड स्विंग आपका थोड़ा सा अप्स एंड डाउन हो सकता है। एकदम रेक्ट कर जाएंगे, एकदम टेंशन में चल जाएंगे, सेंसिटिव हो जाएंगे, डिप्रेस हो सकते हैं, फिर टेंशन में चले जाएंगे।
تو یہ فیزز اپس اینڈ ڈاؤن ہیں، کیونکہ یہاں پہ کیتو جو ہوتا ہے نا بندے کو نا تھوڑا سا کہہ لیں کہ سازی ذہن، منفی خیالات، دھوکہ دہی، چلاکی کی طرف لے کے جاتا ہے، جس سے آپ کافی کیا کہتے ہیں دماغی مشقتوں میں زیادہ گھستے ہیں، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، یہ کبھی ادھر کبھی ٹک کے نہیں بیٹھیں گے۔ یہاں پہ آپ کو چھوٹے چھوٹے سفر بہت پڑیں گے، جس سے شام کو آپ کا جسم دکھ رہا ہوگا۔ تو آپ نے کہنا ہے کہ آپ نے ایسی جگہ پہ نہیں جانا جہاں پہ بدبودار کیمیکل یا کوئی گلی سڑی چیزیں ہوں، وہاں پہ آپ اپنے آپ کو زیادہ نیگیٹو فیل کریں گے۔ تو بڑی بہن کے ساتھ آپ کا میچ پڑ سکتا ہے، وہ بیمار ہو سکتی ہے، یا آپ کے ساتھ اس کو پرابلم آ جائے گا، یا وہ آپ پہ چڑھائی کر دے گی، یا آپ اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی منفی بات ہو جائے گی، جس سے دونوں میں لڑائی ہو سکتی ہے۔ تو آپ نے یہاں پہ خیال کرنا ہوگا اس کا۔ اچھا، یہاں پہ کیتو بیٹھا ہے، تیسرا گھر ہے، گلا خراب ہو سکتا ہے آپ کا بہت زیادہ۔ تو اپنے موسم چینج ہو رہا ہے تو آپ نے بہت خیال کرنا ہے اپنا چیسٹ کا خاص طور پہ، اور ٹھنڈا پانی سے یا بازار کی چیزوں سے، نہیں تو آپ کو یہ 3 دن آپ کو گلا، نزلہ، زکام کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ بڑا تیز ہوں گے، ذہانت بڑی تیز ہوگی، مڈل ایجوکیشن کے لوگ بڑے ایکٹیو ہوں گے، بڑے تیزی سے اپنے کام کریں گے، اسٹیمنا آپ کا بہت اچھا ہوگا، بٹ شارٹ ٹیمپرڈ ہوں گے۔ یہاں پہ ہمسایوں کے ساتھ بھی میچ ڈال سکتے ہیں، ان کو خوب آپ تنگ بھی کر سکتے ہیں۔ کمیونیکیشن آپ کی بہت تیز ہوگی، لیکن جھوٹ سچ بول کے اپنا مطلب نکال لیں گے۔ سوشل سروسز میں تیز ہوں گے۔ آپ کا سنگنگ کنٹریکٹ والے یا اداکار، ان کو پرابلم آئے گا گلے کا، تو لہٰذا یہاں پہ ان کی رکاوٹ نظر آتی ہے۔ ٹرانسپورٹیشن بزنس والے جھوٹ سچ بول کے تیل کی قیمت برابر کے پروفٹ لینے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ وربل ایکسپریشن اور مارکیٹنگ کے لوز بڑے تیکھے ہوں گے، ادھر کی ادھر، ادھر کی ادھر کر کے اپنے آپ کو اپنا منجن بیچنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اپنا مال نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور بڑا فائدہ اٹھانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ پرنٹنگ پریس والوں کو بھی یہاں پہ بہت ہی، اور کرنسی کا بزنس کرنے والوں کو بھی یہاں پہ ایڈوانٹیجز نظر آتے ہیں۔ اچھا، یہاں پہ جو سب سے جو مزیدار چیز ہے، جو اینکر حضرات ہے، جو ٹی وی پہ شام کو بیٹھتے ہیں، یہ بہت فساد ڈالیں گے، بہت زیادہ جھوٹ بول کے، لگائی بجائی کر کے، ککڑ لڑانے والے کاموں میں بہت شیر ہوں گے، خاص طور پہ جو ورگو والے ہوں گے، اور خوب چسکے لیتے ہوئے نظر آئیں، لیکن بعد میں ان کو تھوڑی سی ٹینشن، انزائٹی فیل کرنی پڑے گی، پریشر آ سکتا ہے، لہٰذا اتنا کھیلیے گا جتنا بعد میں آپ برداشت کر سکیں۔ تو یہ بھی ایک آپ کو چیزیں تنگ کر سکتی ہیں۔ تو تیسرا گھر، اس کے بعد 24 25 یہ چوتھے کا لاٹ 7ویں گھر میں۔ جب چوتھے کا لاٹ 7ویں گھر میں جاتا ہے تو ہم اس کو پہلے دیکھتے ہیں کہ وہ اچھا، یہاں پہ آپ کی والدہ بہت ایکٹیو ہوگی، جن کی شادی نہیں ہوئی، جن کی لو میرج چاہ رہی، تو والدہ کہیں گے اچھا چلو میں فیصلہ کرتی ہوں، میں آپ کی شادی کراتی ہوں، میں اس کو آج فائنل کر دیں آپ اس کو، اور والدہ کے رشتہ داروں اور والدہ کی مرضی سے شادی ہونے کے چانسز ہے۔ میں بھی آپ کی اگر ان دنوں میں شادی ڈیسائیڈ ہوتی ہے تو اہل خانہ میں ہی، برادری میں یا فیملی میں آپ کی شادی طے ہو سکتی ہے۔ تو یہ تو 7ویں کا لاٹ، چوتھے کا لاٹ 7ویں میں، لیکن یہاں پہ مون، مرکری، وینس، اور یہاں پہ بہت ہی مضبوط بیٹھے ہیں، تو آپ کا موڈ سوئنگ بہت اچھا ہوگا، وارم ہارٹیڈ ہوں گے، ٹھنڈے دل کے ہوں گے، ہر ایک سب پیار سے بولیں گے، آپ کو بھی ہر بندہ پیار محبت سے ملے گا، اور اٹھ کے ملیں گے، اور میوزک میں اچھے دلچسپی ہوگی، اچھے کپڑے پہننا، اچھی پریزنٹیشن کرنا، یہ سارا آپ ان دنوں میں ہوں گے۔ یہاں پہ دماغ آپ کا بہت تیز ہوگا، بہت کام کرے گا، اور آپ کو کیا کہتے ہیں کہ میموری تیز ہوگی، سائنٹیفک بینڈ آف مائنڈ ہوگا، اور اوریٹوریکل ایبیلٹی، آپ اپنے بولنے سے، علم کی روشنی کی وجہ سے اپنے کام کو نکالنے میں اچھے طریقے سے کامیاب ہو جائیں گے۔ جیسے اگر آپ کمرشل ایجوکیشن، مارکیٹنگ یا کرنسی کا بزنس کرتے ہیں، یا پرنٹنگ پریس ہے، یا ریڈی میڈ کلوتھس ہے، یا سبزیوں کا کاروبار کرتے ہیں، گھاس سے نکلتی ہوئی زمین کا کاروبار کرتے ہیں، یا آپ کو کہہ لیں کہ کمیونیکیشن، فیکس، فوٹو، اس قسم کے چیزوں کے ایٹیبل ویجیٹیبل کا کام کرتے ہیں، یا آپ میوزک کا
होटल बिजनेस, परफ्यूम, कीमती मलबूसात, फैशन, सिनेमा, फिल्म्स, और वो जो ब्राइडरी के काम, जो ब्याह शादियों के काम अगर आप कर रहे हैं, मार्बल का, संगे मरमर का, कीमती मोती, ज्वेलरी, तो इनमें आपको बहुत उठान मिल सकती है, बहुत उठान मिल सकती है। सन भी यहाँ पे है और मून भी यहाँ पे है, तो यहाँ पे इन केस अगर आप जॉब कर रहे हैं तो वहाँ पे भी आपको ऑनर, आपकी अपलिफ्ट मिल सकती है। अगर आप बिज़नेस कर रहे हैं तो गवर्नमेंट की तरफ से भी आपको एडवांटेजेस मिल जाएगा, आपके बिज़नेस को 4 चांद लग जाएंगे, बूस्ट मिल जाएगा, और आपको यहाँ पे प्रॉफिट आता हुआ नज़र आता है, और आपके स्टेटस में भी इजाफा हो जाएगा, और बहुत ही अच्छे तरीके से 4 पैसे कमाने में कामयाब हो जाएंगे। तो मूड स्विंग आपके बहुत अच्छे होंगे। आगे चलते हैं। चौथे का लॉर्ड 7वें में बैठा है, तो जब चौथे का लॉर्ड 7वें में बैठता है तो हम देखते हैं कि ये तो मैंने बता दिया है। अब आगे चलते हैं। पाँचवें घर में 26 और 27, तो ये आपके 5वें घर में मून है, और 5वें का लॉर्ड 6ठे घर में है। तो यहाँ पे आपके दोस्त आपके साथ बड़ा कोऑपरेट करेंगे, दोस्त आप दोस्तों की मदद हासिल होगी, कोई भी काम निकालना होगा तो दोस्तों को आप अपने साथ लेके निकलेंगे। अब वीकेंड है 26-27, और बड़ा यहाँ पे देखिए 5वां घर आपको सैर सपाटा, हुल्ला गुल्ला, मौज मस्ती बच्चों के साथ, तो ये आप बच्चों के साथ कोई इंटरेक्शन करते नज़र आ रहे हैं, कोई सैर सपाटे पे निकल जाएंगे, घर का माहौल बड़ा अच्छा होगा, म्यूज़िक होगा, पिकनिक होगी, पार्टी होगी, और जिस पे आप खूब गाने उधम मचाएंगे और खूब भी एंजॉय करते हुए नज़र आते हैं। और आपको पता 5वां घर आपकी उसका भी है एजुकेशन का, उस पर भी आपके बच्चों की एजुकेशन में काम करते नज़र आ रहे हैं, बच्चों को पढ़ाते भी नज़र आ रहे हैं, और ख़ुद भी उनको टीच करते हुए नज़र आ रहे हैं। सिट्टा जुआ लॉटरी में भी आपको एडवांटेजेस मिल जाएगा, कोई सडन गेन मिल सकता है। स्पोर्ट्स में बड़ी दिलचस्पी रहेगी, ख़ुद भी स्पोर्ट्स खेलते हुए नज़र आते हैं। यहाँ पे क्रिकेट मुझे तो नज़र आता है कि आउटडोर गेम में बच्चों के साथ खूब शोर मचा रहे होंगे और खूब ही इंजॉय करेंगे। शाम को कोई ना कोई पार्टी में जाएंगे जहाँ पे म्यूज़िक होगा, या कोई शादी होगी या मेहंदी का फंक्शन होगा, जहाँ पे उठ के आपको लोग खींच के ऊपर लाएंगे और डांस करवाएंगे आपसे, और आप भी खूब झूम झूम के सर हिला हिला के म्यूज़िक सुनते हुए नज़र आते हैं। शाम को नींद बड़ी अच्छी आएगी, और फ्लर्टनेस वालों की भी फ्लर्टनेस चल जाएगी, तो वो भी इंजॉय करते हुए नज़र आते हैं। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। जी लिब्रा, मैं ये हफ्ता प्रोग्राम लेके आया हूँ जो 21 से चलेगा और 27 तक के दरमियान क्या होने जा रहा है। अच्छा हफ्ता स्टार्ट आपके दूसरे घर से हो रहा है, और पहले हम देखते हैं। अच्छा, दूसरे घर में इस वक्त सन भी है, वीनस भी है, सन भी है, मून भी है और केतु भी है। तो 3 सितारे आपके सन में हैं, और ये 21, 22, 23 ये कह लें कि आपका हफ्ता दिन होंगे, और 22 तारीख को सन मूव करके आपके तीसरे घर में चला जाएगा वीनस के साथ, मरकरी के साथ। तो इसलिए ये ज़रा बड़ी फ्लक्चुएशन वाले दिन होंगे, 3 दिन काफ़ी आपको करेंगे। पहला दिन तो आपको टेंशन एंजाइटी में रखेगा, आपको थोड़ा सा मूड स्विंग्स आपके ख़राब होंगे, डिप्रेशन में जाएंगे, एकदम टेंशन में आएंगे। लेकिन जैसे ही 22 तारीख आपकी आएगी तो टेंशन दूर हो जाएगी, लेकिन सेंसिटिविटी रहेगी। तो देखते हैं कि दूसरे का लॉर्ड जब 9th हाउस में जाता है तो क्या होता है। आप बग़ैर मतलब के लोगों की मदद करेंगे, बग़ैर किसी मुखलस और होके किसी न किसी की मदद करते हुए, और फलाई इंसानी मजहबी कामों में नेक नीति से दूसरों की मदद करके कोई ऐसा प्रोजेक्ट चलाएंगे जिससे लोगों की हेल्प करते हुए नज़र आते हैं। इसमें आपको बहुत कामयाबी मिल सकती है, और कोई जायदाद ख़रीदेंगे, या बाहर मुल्क में जाने का भी आपको क्रेज़ होगा। अगर आप बाहर के मुल्क में ऑलरेडी रह रहे हैं तो वहाँ पे भी कोई प्रॉपर्टी लेते हुए नज़र आते हैं। अपनी कमाई हुई दौलत से मजहबी इमारत की तमीर, इल्म व अदब के फ़रोग़ के लिए भी काम कर सकते हैं। किसी मस्जिद को मस्जिद की कंस्ट्रक्शन में, या मंदिर की या चर्च की कंस्ट्रक्शन में भी आपकी दिलचस्पी होगी, और वहाँ पे कोई पैसे देते चैरिटी करते हुए नज़र आते हैं। आपके अंदर एक
ایک اندر ایک جذبہ ہوگا، دوسروں پہ اعتبار کریں گے، بھروسہ کریں گے، اور آپ کو یہاں پہ اللہ نے بہت دینا اور دوسروں کی مدد کرنا آپ کو اچھا لگے گا. یہ ایک آپ کی ایک گٹ فیلنگ ہوگی تو ہوگا. اچھا، اب کیونکہ مون کیتو یہاں پہ پھر آئے تھے 21 کو تو میں نے بتا دیا، تو مون کیتو جب آئے گا تو آپ بہت چلاکی، ہوشیاری، تیزی اور کیسے کہتے ہیں بھاگ دوڑ، منفی خیالات، روحانی طور پہ تیز ہونا، اور یہاں پہ آپ 2 نمبر سے پیسے کمانے میں کامیاب ہو جائیں گے. یعنی کہہ لیں کہ کہنا کچھ، مارنا کھبی سردی کر کے بھی پیسے آئیں گے. پیسے ضرور آئیں گے بے شک، بائی ہوک اینڈ کروک جیسے بھی آئیں گے. مثال کے طور پہ اگر جائز پیسے آتے تو آپ اگر آپ وکیل ہیں اور آپ اپنا کیس لیتے ہیں تو اس کو بڑی تسلیاں دیں گے، میں کیس کو ایسے کر دوں گا، میں یہ کر دوں گا، اور میں آپ کو کیس جیت کے دکھاتا ہوں. آپ اپنے کلائنٹ کو کنونس کر کے اس سے اپنی فیس لینے میں کامیاب ہو جائیں گے، تو اچھی بڑی فیس مل جائے گی. اور پھر اگر آپ عدالت میں کیس لڑ رہے ہیں تو جج کو بڑا ٹف ٹائم دیں گے، اور بہت ہی ادھر کی ادھر، ادھر کی ادھر، ادھر کا غلط بھی کوٹ کر جائیں گے، اور جج سے اس دن فیصلہ اپنے ہاتھ میں لینے میں کامیاب ہو جائیں گے، جس سے آپ کا کلائنٹ آپ کی باقی فیس بھی آپ کو بہت دے دے گا. اسی طرح جو بھی کنسلٹنسی ہے اس پہ بھی آپ کو فائدہ پہنچے گا. اسپیچ آپ کی بڑی تیکھی ہوگی، لینگویج آپ کی بڑی شروڈ قسم کی ہوگی، چہرہ آپ کا بہت ہی کاوڑ قسم کا ہوگا، بڑا ایسے کر کے نا ایک آنکھ باندھ کر کے چلاکی مذاقی والا ہوگا. اور پیسے آپ کو میں نے بتایا کہ بہت آئیں گے، لیکن ایک چیز کا خیال رکھنا، رائٹ آئی رائٹ ایئر میں پرابلم آ سکتا ہے. فائنینشیل ایڈوانٹیج فرام یور سسرال، وہاں پہ ایک چیز یاد رکھیے گا کہ سسرال والوں کو آپ خوب چونا لگا سکتے ہیں اور اپنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ڈائٹنگ ہیبٹس آپ کی بہت تیکھی قسم کی ہوں گی، ہوٹل میں کھانا کھائیں گے اور مرچ مسالے کڑھائیاں یہ کھانے کے چکر میں اپنا منہ میں کوئی نہ کوئی جیسے کہتے ہیں ساڑ لگ جانا، مرچیں لگ جانی، اس قسم کے چانسز بن سکتا ہے. یہاں پہ ٹیچر، لائر، بینکر، مارگیج، اسٹاکس، شیئرز والے بہت اپ لفٹ ملتی ہوئی نظر آتی ہے اور بہت پیسہ کماتے ہوئے نظر آتے ہیں. آگے چلتے ہیں. اچھا، یہ یہاں پہ میں نے جیسے پہلے کہا دانتوں کا مسئلہ، کان کا اور آنکھ کا مسئلہ آپ کو ٹریگر کر سکتا ہے. 24-25 تیسرے کا لارڈ 5ویں گھر میں، پہلے یہ دیکھتے ہیں جب تیسرے کا لارڈ 5ویں گھر میں جاتا ہے تو بندہ پڑھنے لکھنے میں زیادہ توجہ دیتا ہے اور سفر کرنے میں آپ سفر بھی کریں گے، ساتھ ساتھ اپنی پڑھائی کا کام بھی کرتے ہوئے نظر آیا. آپ کو پبلک فگر بننے کا شوق چڑھے گا، کیوں نہ میں مشہور ہو جاؤں، اور دنیاوی سماجی شہرت پانے کی خواہش ساتھ ساتھ آپ کے اندر ایک ابھرے گی. اور اگر آپ مڈل ایج میں ہیں تو آپ کو یہ چانسز ہیں کہ آپ کو یہ خواہش پوری ہو جائے اور آپ اپنی حاصل شدہ تعلیم پہ جو آپ نے لیے اس کا پھل ملنا شروع ہو جائے. اگر آپ کا یہ چیزیں آپ کا یہاں پہ فرسٹ کنسیپشن کے اگر خبر ملتی تو گھر کا ماحول بہت ہی اچھا آپ کو ملے گا، بڑا کہہ لیں کہ بہت ہی اچھا ہے. کوئی کسی نہ کسی ٹی وی شو پہ بھی آپ جانے کے چانسز آپ کے بن سکتے ہیں، کیونکہ لبرل بہت سویٹ اسپوکن ہوتے ہیں، بہت ہی ٹھنڈے لوگ ہوتے ہیں، اور پھر ان کا ہی لارڈ وینس سن کے ساتھ، وینس مون کے ساتھ، مرکری کے ساتھ، تو یہ اتنا اچھا کمبینیشن بنا ہوا ہے. جب مرکری اور وینس اکٹھا ہوتا ہے ایک کمبینیشن میں، کیونکہ آپ کا ہے تو اس کو میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جب مرکری اور وینس اکٹھا ہوتا ہے تو بندے کو بہت کچھ دے جاتا ہے، بہت کچھ، اور بندے ایلوکینٹ ہوتا ہے، میٹھا بولتا ہے، شیریں کلام ہوتا ہے، خوشگوار گفتگار ہوتی ہے، گفتار ہوتی ہے، پاور آف ایکسپریشن اورل اور رائٹنگ بہت اچھا ہوتا ہے. انٹرسٹ ان استھیٹک انٹرسٹ اور استھیٹک اور ویری بیوٹیفل اینڈ لائک بائی پارٹنر، اور ویلتھ، نیم، فیم، یہ سارے ملنے کے چانسز بہت مل جاتے ہیں. تو یہ پھر تیسرا گھر ہے، تیسرا گھر آپ کی ایجوکیشن کا ہے. ایجوکیشن میں آپ کو بہت مل جائے گی، بڑے ورسٹائل ہوں گے، آئی کیو لیول بہت اچھا ہوگا، بہت اچھا بولیں گے کیونکہ مرکری صاحب یاد بیٹھا ہے. اوریٹوریکل ایبلٹی بہت اچھی ہوگی، سائنٹیفک بینٹ آف مائنڈ ہوگا، پیار محبت سے وارم ہارٹڈ، پاپولر، اپوزٹ سیکس آپ کی طرف اٹریکٹ ہوگی، یا آپ کو یعنی کہہ لیں کہ یہاں پہ خوشگوار ماحول آپ کو بہت ہی فائدہ دے دے گا، بہت ہی یہاں پہ آپ کو
ایڈوانٹیجز ملتے ہوئے نظر آتے ہیں. ان کیس اگر آپ ایکٹر ہیں یا گلوکار ہیں تو آپ کا کوئی گانا، آپ کا کوئی ڈرامہ ہٹ ہو سکتا ہے. اینکر حضرات کا کوئی شو بہت اونچا چلا جائے گا، اس کی ریٹنگ بہت اچھی آ جائے گی. ان کیس اگر آپ کہہ لیں کہ کوئی بزنس کر رہے ہیں، آپ کا کوئی نہ کوئی کاغذ کا بزنس، کرنسی کا بزنس، اس پہ بھی آپ کو بہت اٹھان مل جائے گی. کوئی کتاب چھپ جائے گی، کوئی پرنٹنگ پریس میں آپ کو فائدہ ہو جائے گا. کوئی آپ کا کہہ لیں کہ جس کاروبار میں بھی جو مرکری اور وینس سے ریلیٹڈ ہے اس میں آپ کو بہت فائدہ پہنچے گا، بہت فائدہ پہنچے گا. مثال کے طور پہ میں بتا ہی دیتا ہوں، کمرشل ایجوکیشن، مارکیٹنگ، کرنسی، کاغذ کا کاروبار، ریڈی میڈس، پرنٹنگ پریس، فروٹ، زمین سے نکلتی ہوئی سبزیاں، میوزک، ہوٹل، فاسٹ فوڈ، پرفیوم، قیمتی ملبوسات، فیشن، سینما، فلمز، یہ جو برائڈری کے کلوتھس کا کام کرنے والے، ان میں بھی ان کو بہت پرافٹ ملتا ہوا نظر آتا ہے. اور پھر کسی قسم کا آپ کو کہہ لیں کہ کوئی غم فکر نہیں ہوگا. کمیونیکیشن سکل آپ کی، اپنی بات کو کنوے کرنے میں کامیاب رہیں گے. سنگنگ کنٹریکٹ کو مل جائے گا. ٹرانسپورٹیشن بزنس میں آپ کو بہت ہی اٹھان ملے گی. مارکیٹنگ، وربل ایکسپریشن آپ کا بہت تیکھا، بہت تیز اور فائدہ مند ہوگا. اب آگے چلتے ہیں. آپ کا چوتھے گھر میں مون ہے کیپریکون میں 26 اینڈ 27، اور چوتھے کا لارڈ 5ویں گھر میں بیٹھا ہے. تو آپ کی والدہ آپ کی تعلیمی سرگرمیوں میں بہت ہی ایکٹیو ہوں گی، آپ کی محنت کریں گی، آپ کو سپورٹ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، آپ کی خواہشیں پوری کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. آپ کا اگر ان کیس آپ کا داخلہ نہیں ہو رہا تو اپنا کوئی پلاٹ بھیج دیں گی، کوئی جائیداد بھیج دیں گی، کوئی نہ کوئی آپ کو سپانسر کریں گی. آپ کی باہر بھیجنے کی کوشش میں بھی آپ کو پورا ساتھ کھڑی ہوں گی. سپورٹس کی ایکٹیویٹیز آپ کو ساتھ لے کے کھڑی ہوں گی. بس آپ نے اپنی والدہ کو ڈاج نہیں دینا، یہ ایک چیز کا خیال کرنا. اور یہاں پہ والدہ کے ساتھ میں جیسے کہا کہ والدہ آپ کو سپورٹ کرتی ہوئی نظر آتی ہیں. تو چوتھا گھر ہے، گھر کا ماحول بہت اچھا ہوگا، والدہ کے ساتھ زیادہ وقت گزرے گا اور خوشگوار اور اپنے پیٹ کے ساتھ کھیلتے ہوئے نظر آتے ہیں. کوئی نئی گاڑی خریدنے کا منصوبہ، نیا گھر لینے کا منصوبہ، یا گھر کی رینوویشن، یا گاڑی کی صفائی وغیرہ، اس میں بھی آپ کی دلچسپی رہے گی. اور ویدر بہت اچھا ہوگا اور کوئی گمی ہوئی چیز بھی مل جائے گی اور نیند بڑی اچھی آئے گی. تو اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ. جی اسکارپیو، آپ کو یہ ہفتہ لے کے آیا ہوں 21 سے 27 کے درمیان کیا ہونے جا رہا ہے. اور سٹارٹ آپ کا اسینڈنٹ سے ہو رہا ہے. آپ کے اسینڈنٹ میں پہلے ہی کیتو اور وہ بیٹھا ہوا ہے کہ آپ کے، اور 5ویں کا ٹرائن بھی ہے. لہٰذا آپ کافی پرسکون میں ہوں گے، لیکن بڑے ایکٹیو اور تیز بھی ہوں گے. بٹ اپنے آپ کو کنٹرول کرنے میں کامیاب بھی ہوں گے، کیونکہ 5ویں گھر سے ٹرائن ہے آپ کو راہو جوپیٹر کی. تو پہلے کا لارڈ آپ کا 8ویں گھر میں بیٹھا. پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ پہلے کا لارڈ جب 8ویں گھر میں مارس بیٹھا تو کیا ہوگا. مسائل زیادہ ہو سکتے ہیں، اعتماد میں کمی ہو سکتی ہے، باتوں کو چھپانے، شکی دل ہونا، دل کی بات دوسروں سے نہ کر پانا، بلا وجہ ڈر جانا، اپنے آپ کو کمروں میں تنہائی میں لے جانا، اور ڈپریشن میں جانا، اور یہ چیزیں آپ کے اوپر حاوی ہونے کی کوشش کریں گی. لیکن کیونکہ جوپیٹر کی ٹرائن ہے آپ کو، لہٰذا آپ اس چیزوں سے آئیں گے فیزز آپ کے اوپر، لیکن آپ اوور کم کر جائیں گے. 21 کا دن تو آپ کا اس طرح گزرے گا ٹینشن میں، لیکن جیسے ہی 22 کو سن نکل کے آپ کے دوسرے گھر میں آ جائے گا تو آپ کے ٹینشن انزائٹی ختم ہو جائے گا، لیکن سینسٹیوٹی آپ کی اسی طرح رہے گی. تھوڑا سا تیز ہوں گے، تھوڑا سا تھنکنگ پروسیس آپ کا بہت ہی چلاک وہ لگا، ٹینس والا ہوگا، جسے آپ کہہ رہے ہیں کہ انتقامی کارروائی والا. کوئی کیتو بیٹھا ہے وہ آپ کو تنگ کرے گا، بھگائے گا، کبھی کدھر مشقت کرائے گا، آپ کا دماغ کو تھکا دے گا. تو اس لیے اپنے آپ کو سکون میں رکھیے گا. پلاننگ آپ نیگیٹو کر سکتے ہیں، سیلف کانفیڈنس شیکی ہو سکتا ہے، رسپانس ٹوورڈ پروفیشن آپ کا ویوری ہو سکتا ہے، تو ایک دم ایکسٹریم ہو جائیں گے، سیلفش ہو سکتے ہیں، امپلسو امپیشنٹ ہونے کے چانسز زیادہ ہے. تو لہٰذا آپ کو اپنا کنٹرول کرنا ہوگا. اور یہاں پہ آپ اس نیگیٹیوٹی کو اپنی پازیٹیو قوت بنانے کے لیے آپ کو یہاں پہ آپ کو
क्योंकि आपका दिमाग बड़ा तेज़ काम करेगा। तो एक तो जो लिखने का काम कीजिएगा, प्लानिंग पॉजिटिव करने की कोशिश कीजिए, किसी के पीछे नहीं पड़ना, किसी का साजिश नहीं करनी, किसी का बुरा नहीं करना, बल्कि अपने कामों को निकालिएगा। आपके काम रुके हुए पुराने काम जितने हैं वो सब निकल जाएंगे इसी रो में, क्योंकि एक्टिवनेस आपके अंदर बहुत होगी। अगर आप नेगेटिव कामों में घुस गए तो फिर समझ लें कि आप कंफ्यूज ज़्यादा हो जाएंगे। एटीट्यूड, एप्टीट्यूड, थिंकिंग प्रोसेस को पॉजिटिव रखने की कोशिश कीजिएगा। बोर नेचर आपकी जो है ना वो डिस्टर्ब होगी। बोर नेचर आपकी बड़ी तेज़ है, अग्रेसिव है, बोल्ड है, लेकिन नेगेटिव नहीं होनी चाहिए। और मेंटल कैपेबिलिटी बहुत तेज़ होगी आपकी। विल पावर आपकी स्ट्रॉन्ग होगी, शेकी होगी। और एडजस्टमेंट इन द सर्कमस्टांसेस ये आपको थोड़ा सा ट्रिगर करेगा, टिक के नहीं एक जगह पे बैठेंगे। तो इसलिए थोड़ा सा अपने आप को पॉजिटिव रखिएगा, अपने ज़ाती कामों को देखिएगा, पॉजिटिव होकर चलिएगा। किसी के साथ बदला लेना, धमकियाँ लगाना या सोच के अपने कचीचियाँ वटना वो नहीं करना। सुकून से अपना टाइम ये गुजारना होगा। यहाँ पे कभी लगाई बजाई में भी पढ़ सकते हैं, इधर की बात उधर, उधर की बात इधर करके अपना मतलब निकालने में भी कामयाब हो सकते हैं। आगे चलते हैं। दूसरे घर में आपका 24 और 25 यहाँ पे 4 सितारे बैठे हैं। सन भी है, मून भी है, वीनस भी है और मरकरी भी है। और यहाँ पे दूसरे का लॉर्ड आपके 5वें घर में है। अब दूसरे का लॉर्ड जब 5वें घर में जाता है तो आपके जो वालिदैन आप पे पैसे खर्च करते हैं और आपकी पढ़ाई की तरफ देखते हैं। आप भी अगर आप जवान हैं, यंग है, तो आपके खूब दोस्तियाँ होंगी, घूमते फिरते, स्पोर्ट्स में दिलचस्पी, भाग दौड़, और वालिदैन आपके स्पोर्ट्स की चीज़ें ख़रीदते हुए आपको देते नज़र आते हैं। अच्छा, फिर अगर आप बड़े हैं और बस मैच्योर एज में आ गए, कमाते हैं, तो फिर आप अपनी औलाद पे, उसकी पढ़ाई पे ख़र्च करते हुए नज़र आ रहे हैं और अपनी कमाई सारी दौलत औलाद पे खर्च करेंगे, दोस्तों पे भी खर्च करते हुए नज़र आ रहे हैं। बच्चों को बाहर पढ़ाने का क्रेज़ आपके ऊपर होगा और उन पे भी पैसे खर्च करके उनको बाहर बनाने के लिए, कोई डिग्री लेने के लिए आप काफ़ी एक्टिव होंगे। फॉरनर से दोस्तियाँ, स्पोर्ट्स खेलना, ख़ुद को अवामी और फ्लाई कामों में शामिल करने में लगे रहेंगे। तो लगे रहे मुन्ना भाई, वो वाला काम होगा, आप काफ़ी यहाँ पे एक्टिव हो गए। अच्छा, अब यहाँ पे दूसरे घर में सन और मरकरी है। जब दूसरा घर सन और मरकरी होता है तो बंदे की ऑरिटोरिकल एबिलिटी, बोलने की सलीयत, साइंटिफिक बेंट ऑफ माइंड, बड़ा अच्छा बोलता है, नपातुल्ला बोलता है। और फिर साथ मून और मरकरी भी साथ ही है, तो उसमें भी आपको ये एडवांटेजेस मिल जाएंगे कि आपका रोबस्ट होंगे, ताकत होगी बोलने में, बड़ा अच्छा बोलेंगे। और फिर इतना आप कह लें कि मेमोरी तेज़ काम करेगी आपकी। अच्छा, फिर मून और वीनस जब होता है तो बंदा फैशनेट बहुत होता है, बंदा ठंडे दिमाग का होता है, वार्म हार्टेड होता है, और फिर कह लें कि चेयरफुल उसके अंदर आ जाती है, पोलाइट नेचर हो जाती है। और मून और वीनस लव ऑफ ब्यूटी, कूल माइंडेड, और ये आपके अंदर चेहरे पे ना एक बड़ी पॉजिटिवनेस की लेयर आपके चेहरे पे होगी। जितना कर्ट आप पिछले 3 दिन रहे, उतना ही ठंडा दिमाग, उतना ही प्यार, चेहरे पे रौनक, नूर, ये आपके ऊपर चढ़ा रहेगा। और जब बंदा वीनस और मरकरी इकट्ठा होता है तो बंदा फसीहुल ज़ुबान, शीरी कलाम, मीठा बोलना। अब स्कॉर्पियो और मीठा बोले, लेकिन यहाँ पे आप मीठा बोलते हुए नज़र आते हैं। खुश गुफ्तार, एलोकेंट, पावर ऑफ एक्सप्रेशन आपका बहुत अच्छा होगा। अच्छा, यहाँ पे दौलत के 2 लॉर्ड बैठे हुए हैं। यहाँ पे आपको पैसे भी आते हुए नज़र आते हैं। ससुराल से पैसे आ जाएंगे बहुत ज़्यादा। आपको अपनी लैंग्वेज बोल से जो पैसे कमाते हैं, वकला हज़रात, टीचर हज़रात, बैंकर्स, मॉर्गेज, स्टॉक एक्सचेंज वाले, इनको बहुत यहाँ पे एडवांटेजेस मिलते हुए नज़र आते हैं। तो ये दिन अपना वेल कीजिएगा स्कॉर्पियन, यहाँ पे आपको पैसे आने चाहिए। एडवांटेज फ्रॉम ससुराल कह रहे हैं। और फिर अच्छे खाने खाएंगे, अच्छी होटलिंग करेंगे और खूब म्यूज़िक सुनते हुए, एंजॉय करते हुए नज़र आते हैं। बस अपने राइट आई और राइट एयर का ख्याल करना होगा। यहाँ पे आप दूध से बनी हुई चीज़ें, मीठी चीज़ें, सब्जियाँ,
اس قسم کی چیزیں، چائنیز فوڈ آپ کو زیادہ اچھی لگے گی، جس سے آپ بڑا انجوائے کرتے ہوئے سبزیاں کھاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور کیونکہ مرکری یہاں پہ بڑا پازیٹیو ہے، وینس بھی ہے، مون بھی ہے، سن بھی ہے، گورنمنٹ کی طرف سے بھی ایڈوانٹیجز اور پیرنٹس کی طرف سے بھی ایڈوانٹیجز، تو یہاں پہ یہ آپ کے فنانشیل ایڈوانٹیجز آپ کو بہت اٹھا دیں گے۔ یہاں پہ آپ کی میموری بہت کام کرے گی، چہرہ بڑا خوشگوار رہے گا، چہرے پہ ڈمپل پڑیں گے اور مسکراتے ہوئے رہیں گے۔ آگے چلتے ہیں 26-27 تیسرے کا لاٹ چوتھے گھر میں۔ ہم یہ بھی دیکھ لیتے ہیں، اب تیسرے کا لاٹ جب چوتھے گھر میں جاتا ہے تو آپ زندگی میں پیسے کما کے، اگر آپ کے پاس کوئی سیونگ ہے، آپ کے پاس کوئی پیسہ پڑا ہے یا کوئی اسپیشل پیسے آ گئے تو اپنی والدہ کو دیں گے، گھر کا کام نکالیں گے، کوئی نہ کوئی والدہ کو کہیں گے گھر کی رینوویشن کریں، امپرومنٹ کریں، اور کوئی نہ کوئی اپنے بہن بھائیوں کے خرچے بھی اٹھائیں گے، ان کو گفٹ بھی دیں گے۔ اور پیسہ ایسے لوگ، آپ اگر آپ ان کیس کوئی پڑھ رہے ہیں تو سائڈ بزنس بھی کریں گے، جس سے آپ اپنے پیسہ کما کے اپنی نوکری کر کے اپنی پڑھائی کے اخراجات بھی اٹھانے میں رہیں گے۔ یہاں پہ آپ سفر کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، اور پیسہ کمانے کے لیے آپ کافی محنت کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں۔ اب یہاں پہ تیسرا گھر ہے مڈل ایجوکیشن کے لوگ، ان کو بہت ایڈوانٹیجز مل جائے گا۔ آپ کی ذہانت، آپ کی آئی کیو بہت کام کرے گی، اور اسٹیمنا بہت ہوگا، چھوٹے چھوٹے سفر ہوں گے، بہن بھائیوں کے ساتھ ملاقاتیں ہوں گی، ہمسایوں کے ساتھ آنا جانا، ڈش ایکسچینج ہو سکتی ہیں، اور آپ کا اگر آپ سنگنگ کر رہے ہیں تو آپ کو نیا کنٹریکٹ مل جائے گا، اگر آرٹسٹ ہیں تو نیا ڈرامہ مل جائے گا، اگر آلریڈی کر رہے ہیں تو آپ کا گانا کوئی ہٹ ہو جائے گا، اور یہاں پہ آپ کو فائدہ پہنچے گا۔ میڈیا کے لوگ بہت ہی یہاں پہ انجوائے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، خاص طور پہ میڈیا اینکر بہت پازیٹیو ہو کے رپورٹنگ کریں گے۔ ٹرانسپورٹیشن کا بزنس، پرنٹنگ پریس، وربل ایکسپریشن والے لوگ، ان کو کافی ایڈوانٹیجز ملتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو یہ ہفتہ پورا اسکارپیو خاص طور پہ 21، 22، 23 ذرا تھوڑا سا اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھیے گا، اور 24، 25، 26، 27 یہ آپ کو بہت ایڈوانٹیجز دے جائے گا ود گڈ موڈ سوئنگس کے ساتھ، اور آپ کا کوئی غصہ، 4 دن آپ کے بہت اچھے ہوں گے انکلوڈنگ ویکینڈ۔ اجازت دیجیے، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔